learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह अल-ज़ुमर आयत 31। सुम्मा इन्नकुम यौमल क़ियामती, फिर यकीनन तुम क़यामत के दिन इंदा रब्बिकुम, अपने रब के पास, तख्तासिमून, झगड़ा करोगे। यानी तुम क़यामत के दिन अपने रब के सामने झगड़ोगे और मुकदमे पेश करोगे और अल्लाह ताला तुम्हारे दरमियान अदल करेगा और हर एक को उसके अमल का पूरा पूरा बदला देगा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बयान किया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर किसी शख्स का जुल्म किसी दूसरे की इज्जत पर हो या किसी तरीके से जुल्म किया हो तो उसे आज ही उस दिन के आने से पहले माफ़ करवा ले, जिस दिन ना दीनार होंगे ना दिरहम, बल्कि अगर उसका कोई नेक अमल होगा तो उसके जुल्म के बदले में वही ले लिया जाएगा, और कोई नेक अमल उसके पास नहीं होगा तो उसके साथी की बुराइयां उस पर डाल दी जाएंगी। सही बुखारी 2449। क़यामत के दिन वो झगड़े होंगे जिनका दुनिया में फ़ैसला नहीं हो सका, यानी तौहीद और शिर्क का झगड़ा। फ़मन अज़लमु, फिर कौन बड़ा जालिम है, मिम्मन काज़बा अलल्लाही, उससे जो झूठ बोले अल्लाह पर, व कज़्ज़बा बिस्सिद्क़ी, और वो झुटलाए सच्चाई को, इज़ जाअहु, जब वो आ जाए उसके पास। अलैसा फ़ी जहन्नमा, क्या नहीं है जहन्नम में, मस्वन लिल काफ़िरीन, ठिकाना काफिरों के लिए। अल्लाह ताला ने अपने बंदों पर वाज़े फरमाया है कि उससे बड़ा कोई जालिम नहीं जो अल्लाह की तरफ कोई ऐसी बात मंसूब करे जो उसकी इज्जत और उसके जलाल के लायक नहीं। मसलन अल्लाह की औलाद बनाना, फरिश्तों को अल्लाह की बेटियां बनाना, हालांकि अल्लाह ताला औलाद से बरी है, या नबूवत का झूठा दावा करना। और जिसने भी कुरान जैसी सच्ची किताब को, हिदायत और दीन को झुटलाया, हक़ की तकज़ीब बहुत बड़ा जुल्म है। उसने हक़ को रद्द किया, झुटलाया और अल्लाह पर झूठ बांधा तो जुल्म पर जुल्म किया। अल्लाह ताला ने धमकी दी है कि क्या ऐसे काफिरों के लिए जहन्नम का ठिकाना नहीं है जहाँ वो हमेशा हमेशा रहेंगे। वल्लज़ी जाअ बिस्सिद्क़ी, और जो सच्चाई लेकर आया, वसद्दक़ बिही, और उसने उसकी तस्दीक की, उलाइका हुमुल मुत्तक़ून, यही लोग मुत्तकी हैं। इस आयत में अम्बिया अलैहिस्सलाम और उनके पैरोकार शामिल हैं जो अल्लाह ताला की ख़बरों और अहकामात की तस्दीक करते हैं। वो तमाम ईमान वाले हैं जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्दीक करते हैं और आपके लाए हुए दीन पर ईमान लाते हैं। लहुम मा यशाऊना, उनके लिए वो है जो वो चाहेंगे, इंद रब्बिहिम, उनके रब के पास, ज़ालिका जज़ाउल मुहसिनीन, नेकी करने वालों का यही बदला है। यानी मुत्तकी लोग जन्नत में जो चाहेंगे पाएंगे। उनके लिए उनके रब के पास ऐसा बदला है जिसे न किसी आँख ने देखा, न किसी कान ने सुना, न किसी के ख्याल में आया। ये है उनकी जज़ा जो एतकाद, कौल और अमल में खालिस है। लियुकफ़िर अल्लाहु अन्हुम, ताकि दूर कर दे अल्लाह उनसे, अस्वा बदतरीन अल्लज़ी आमिलू, वो जो उन्होंने अमल किए, व यज्ज़ियहुम, और वो बदले में दे उन्हें, अजरहुम बि अहसनी, अजर उनके बेहतरीन, अल्लज़ी कानू यअमलून, वो जो वो किया करते थे। अल्लाह ताला के मुत्तकियों पर यह भी फजल होगा कि उनके बुरे अमाल मिटाकर उन्हें अच्छे अमाल का बेहतरीन अजर अता फरमाएगा। जैसा कि फरमाया, उलाइकल्लज़ीना नतक़ब्बलु अन्हुम अहसना मा अमिलू व नतजावज़ु अन सय्यिआतिहिम फ़ी अस्हाबिल जन्ना व अदस्सिद्क़िल्लज़ी कानू युअदून, यही लोग हैं हम उनसे उनके अच्छे अमल कबूल करते हैं जो उन्होंने किए, और उनकी बुराइयों से हम दरगुजर करते हैं, जन्नत वालों में से होंगे सच्चे वादे के मुताबिक जो उनसे किया जाता था। सूरह अल-अहकाफ आयत 16। अलैहिस्सल्लाहु बिकाफ़िन अब्दहू, क्या अल्लाह ताला ही अपने बंदे के लिए काफ़ी नहीं है। वयुख़व्विफ़ूनका, और वो डराते हैं आपको, बिल्लज़ीना मिन दूनिही, उनसे जो उसके सिवा हैं, वमन युद्लिलिल्लाहु, और जिसको अल्लाह ताला गुमराह कर दे, फ़मा लहू मिन हाद, तो नहीं उसके लिए कोई हिदायत देने वाला। अल्लाह ताला अपने बंदों के लिए काफ़ी है जो उस पर तवक्कुल करते हैं, उसकी इबादत करते हैं। मुशरिक अल्लाह ताला के रसूल को खुद साख्ता बुतों से डराते हैं, इसी तरह वो मोमिनों को भी डराते हैं। फरमाया, व कैफ़ा अख़ाफ़ु मा अशरकतुम वला तख़ाफ़ून अन्नकुम अशरकतुम बिल्लाह, और मैं उनसे कैसे डर जाऊं जिनको तुमने शरीक बनाया है जबकि तुम उनको अल्लाह का शरीक बनाते नहीं डरते। सूरह अल-अनआम 81। मुशरिकों को अल्लाह ताला ने गुमराह कर दिया, और जिसे अल्लाह गुमराह कर दे उसे कौन हिदायत के रास्ते पर ला सकता है। सारे इख्तियारात अल्लाह ताला के पास हैं, वो जो चाहे कर सकता है, उसका मुकाबला करने का किसी के पास कोई इख्तियार नहीं। हिदायत और गुमराही भी उसी के हाथ में है। जब वो किसी को गुमराह करने का इरादा कर ले तो उसके इरादे के रास्ते में कोई रुकावट नहीं बन सकता, लिहाजा कोई अल्लाह के गुमराह किए हुए का मददगार नहीं हो सकता। वमन यहदिल्लाहु, और अल्लाह ताला जिसको हिदायत दे, फ़मा लहू मिन मुदिल्लिन, फिर उसे कोई गुमराह करने वाला नहीं। अलैहिस्सलाहु, क्या नहीं है अल्लाह बि अज़ीज़िन ज़िंतिकाम, बहुत ज़बरदस्त इंतकाम लेने वाला।
ہدایت اور گمراہی اللہ کے ہاتھ میں ہے، جس کو چاہے ہدایت دے اور جس کو چاہے وہ گمراہ کر دے۔ وہ جو چاہتا ہے وہ ہو جاتا ہے اور جو وہ نہیں چاہتا وہ نہیں ہوتا۔ جس کے لیے اللہ تعالیٰ گمراہی کے اندھیروں سے نکالنے کا ارادہ کر لے، اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا۔ یعنی اس کائنات میں اللہ کے سوا نہ کسی کا ارادہ چلتا ہے، نہ کسی کے پاس کوئی اختیار ہے۔ کیا اللہ تعالیٰ اپنے کام پر کمال درجے کا غلبہ رکھنے والا نہیں ہے؟ کیا اپنے دشمنوں سے انتقام لینے کے لیے وہ سخت نہیں ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ہدایت اور گمراہی پر اپنے اختیار سے اپنے العزیز ہونے کا شعور دلایا ہے، یعنی نہ تو انسان خود نہ اس کائنات میں کوئی اور انسان کی ہدایت یا گمراہی پر کوئی اختیار رکھتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہی اپنے ارادوں سے انسانوں کے معاملے پر غالب ہے۔ اللہ تعالیٰ کے اس انتقام ہونے سے مراد یہ ہے کہ اگر لوگ کفر اور دشمنی سے باز نہ آئیں تو وہ اپنے دوستوں کی حمایت میں ان سے انتقام لے گا اور ایسے انجام تک انہیں پہنچائے گا جو عبرتناک ہوگا۔ وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ، اور اگر آپ ان سے پوچھے من خلق السماوات والارض، کہ آسمانوں اور زمین کو کس نے پیدا کیا، لا یقولن اللہ، تو وہ ضرور کہیں گے کہ اللہ نے۔ یعنی اگر آپ مشرکوں سے پوچھیں کہ آسمانوں اور زمین کا خالق کون ہے، وہ ثابت نہیں کر پائیں گے کہ ان کی تخلیق میں خود ساختہ معبودوں کا کوئی حصہ ہے، اس لیے اقرار کریں گے کہ اللہ ہی کائنات کا خالق ہے۔ قل افرأیتم، آپ کہہ دیں تو کیا تم نے نہیں دیکھا، ما تدعون من دون اللہ، کہ جنہیں تم پکارتے ہو سوائے اللہ کے، ان ارادنی اللہ، اگر ارادہ کرے میرے ساتھ اللہ، بدرن، کسی تکلیف کا، حل ہننا کاشفات درہ، کیا وہ سب دور کرنے والی ہیں اس کی تکلیف کو، او ارادنی برحمتن، یا وہ مجھ پر رحمت کا ارادہ کرے، حل ہننا ممسکات رحمتہ، تو کیا وہ سب اس کی رحمت کو روکنے والی ہیں۔ یعنی اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان جھوٹے معبودوں کی بے بسی کو ثابت کرنے کے لیے ان سے پوچھیں کہ کیا کبھی تم نے غور کیا کہ جن کو تم اللہ کے سوا پکارتے ہو، اگر اللہ نقصان پہنچانے کا ارادہ کر لے تو یہ اس کا کوئی ازالہ کر سکتے ہیں، یا اگر وہ میرے ساتھ رحمت کا معاملہ کرے، صحت، عافیت، مالی یا کوئی دنیاوی فائدہ دینا چاہے، تو کیا یہ خود ساختہ معبود اللہ کی رحمت کو مجھ تک پہنچنے سے روک سکتے ہیں؟ تو وہ یہی جواب دیں گے کہ ہمارے معبود نہ نقصان کو دور کر سکتے ہیں نہ اللہ کی رحمت کو ہٹا سکتے ہیں۔ تو دلیل واضح ہوگی کہ اللہ تعالیٰ ہی کائنات کا خالق ہے، نفع اور نقصان اس کے قبضہ قدرت میں ہے، خود ساختہ معبود نقصان پہنچانے یا رحمت کو روکنے سے عاجز ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کی کفایت کے لیے دعا کرتے ہوئے کہہ دیں، کل حسبی اللہ، کہہ دے کہ میرے لیے اللہ ہی کافی ہے، علیہ یتوکلوا، اسی پر توکل کرتے ہیں، المتوکلون، توکل کرنے والے۔ یعنی اللہ تعالیٰ کفایت کا مالک ہے، وہ میرے سارے معاملات میں میرے لیے کافی ہے۔ توکل کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ بھروسے کے لیے کافی ہے، کیونکہ اللہ کے پاس سارے اختیارات ہیں، اسی ایک کا ارادہ ساری کائنات میں چلتا ہے، اس کے سوا کسی پر بھروسہ کرنے کا کوئی فائدہ نہیں، اس لیے اہل ایمان صرف اس پر توکل کرتے ہیں، اس کے سوا کسی پر ان کا اعتماد نہیں ہے۔ قل یا قوم اعملوا علی مکانتکم، آپ کہہ دیں کہ اے میری قوم تم اپنی جگہ عمل کرو، انی عامل، یقیناً میں بھی عمل کرنے والا ہوں، فسوف تعلمون، پھر جلد ہی تم جان لو گے۔ اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ ان سے کہہ دیں کہ اے میری قوم تم جس حال میں رہنے پر راضی ہو اس کے مطابق عمل کرتے رہو، یعنی خود ساختہ معبودوں کی عبادت کرتے رہو، میں اپنے دین پر قائم ہوں اور تمہیں بتوں کی بندگی چھوڑنے کی دعوت دیتا رہوں گا، پھر جلد ہی تمہیں معلوم ہو جائے گا کہ کس کا انجام اچھا ہے۔ من یأتیہ عذاب، کس پر عذاب آتا ہے، یخزیہ، جو اسے رسوا کر دے گا، ویحل علیہ، اور وہ اترتا ہے اس پر، عذاب مقیم، قائم رہنے والا عذاب، یعنی کس پر ایسا عذاب آتا ہے جو دنیا میں اسے رسوا کر دے، یعنی قتل، قید، قحط وغیرہ، اور قیامت کے دن کس کو ہمیشہ کے لیے عذاب میں ڈالا جائے گا جو کبھی ختم نہیں ہوگا نہ ہی ہٹایا جائے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ بات اس لیے کہی گئی کہ لوگوں کو پتہ چل جائے کہ حق پر کون ہے اور باطل پر کون ہے، اور جس چیز کا فیصلہ دلائل نہ کر سکیں حالات اسے ثابت کر دیں گے، لہٰذا کچھ انتظار کرو، عنقریب فیصلہ ہو جائے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہم سب کی اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔